अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। सारी चालें, साजिशें, बयाने, दावे हवा में उड़ गए। अब तो बादशाही को खतरात लाहक हैं। न सिर्फ बादशाही को खतरात लाहक हैं, पहली मर्तबा वफाक की हुकूमत ने सिंध में मुतबादिल को तस्लीम कर लिया और राब्ते किए कि आए टेबल पे बैठे बात करते। इशू वही है, आपको पता है, पिछले 2 माह से मुतनाज़ा कैनाल्स के हवाले से सिंध में एक शानदार किस्म की तहरीक चल रही है, पुरअमन और अवामी हिमायत के साथ। इस तहरीक में हुक्मरान जमात जो अरसे दराज से हुक्मरानी में है और उनके बाकी जो हमदर्द हैं वो ज़ाहिरी तौर पर जियाले नहीं हैं, लेकिन उनके अंदर में, उनके दिमाग में वो जियालापन है या बुग़्ज़े माविया है। 2 चीजें हैं। उनका ये कहना था कि सिंध में तो मुतबादली नहीं है, क़यादत ही नहीं है, किसी के पास अवामी ताकत ही नहीं है, अकल व फहम भी नहीं है, तो इसलिए जो कुछ करना है हुक्मरान जमात ने करना है, हुक्मरानी भी वो करे और बाकी फैसले भी वो करे और अवाम उन्हीं के पीछे। लेकिन इन 2 महीनों के अवामी जदोजहद ने, जिसमें दरिया बचाओ तहरीक के जो रहनुमा हैं, सियासी जमातें उसमें शामिल हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, प्रोफेशनल हैं, उन्होंने जो तहरीक चलाई उसमें इन दावाओं को हवा में उड़ा दिया कि एक सिंगल जमात सिंध में हुक्मरानी का हक रखती है, बाकी ऐरे गैरे नत्थू खैरे हैं। अब ऐसा नहीं है। 3 दिन पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह ने सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन से राब्ता किया था कि कैनाल इशू पर मुज़ाकरात करनी है। कल फिर दोबारा मुज़ाकरात हुए, उसमें ये तय किया गया कि इस मुज़ाकरात को वसी करते हैं। उसी के रोशनी में आज राना सनाउल्लाह ने दरिया बचाओ तहरीक के रहनुमाओं ज़ैन शाह, अयाज लतीफ़ परजीर, जो राशिद मोहम्मद सोमरो और बाकी रहनुमाओं से राब्ते किए और उनको ये पैगाम दिया कि वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ मुज़ाकरात करना चाहते हैं, आपके साथ बैठना चाहते हैं, आप तशरीफ ले। पिछले 3 दिनों में जो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो राब्ते थे, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कहना यह था कि इस इशू से हमारी जान छुड़ाए, लेकिन मुस्लिम लीग नून वाले कह रहे थे कि भाई हम कैसे जान छुड़ाएं, ये आपका किया धरा है, इसका फैसला भी आपको करना है। सदर पाकिस्तान ने मीटिंग की और बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ बैठ के उन्होंने जो तय किया, अब सदर पाकिस्तान ही उनके साथ बैठकर इसको हल कर सकते हैं। और उसके साथ साथ सदर पाकिस्तान सुप्रीम कमांडर भी हैं, तो इसलिए एज अ सुप्रीम कमांडर वो अपना किरदार अदा करे, मामला हल हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हद तक जाने के लिए तैयार ही नहीं थी। वो चाह रहे थे कि किसी तरीके से यह मामला रफा दफा हो और हमारी बले बले हो जाए और सिंध में हमारी जान छूट जाए। लेकिन इस 2 माह की तहरीक ने सिंध में जो सियासी काया थी वो पलट दी। अब बादशाही भी खतरे में है और सियासी काया पलट भी गई और अवाम मुतबादिल के साथ है, सियासी जमातें हैं, उसमें प्रोफेशनल हैं, उसमें लोग खुद हैं। अब आज जो राना सनाउल्लाह ने कदम उठाया, उसके बाद तो हुक्मरान जमात और बादशाही करने वालों के तोते उड़ गए। वो इसलिए कि अरसे दराज से सिंध में ये नैरेटिव बेचा जा रहा था, हुक्मरान जमात की तरफ से, उनके हमदर्दों की तरफ से, बुग़्ज़े माविया रखने वालों की तरफ से, कि सिंध में कोई मुतबादिल क़यादत है ही नहीं, किसी के पास अकल फहम है ही नहीं,
کسی کے پاس عوامی سپورٹ نہیں ہے، لوگ کسی کو پوچھتے ہی نہیں ہیں، لیکن اس 2 ماہ میں عوام نے، اسٹیک ہولڈرز نے، پروفیشنل نے ان کا ساتھ دے کر عوامی ایشو اٹھا کر یہ فیصلہ دے دیا کہ ایسا نہیں ہے۔ یہ جو ڈھگوسلا تھا، یہ جو نیگیٹو ایک پروپیگنڈا تھا، اس کی ہوا نکل گئی تو وفاقی حکومت کے بھی ہوش ٹھکانے آ گئے، نہ صرف وفاقی حکومت کے، باقی اسٹیک ہولڈرز کے بھی ہوش ٹھکانے آ گئے کہ ایسا نہیں ہے کہ صدیوں سے ایک جماعت بادشاہی کرے، حکمرانی کرے، اور سندھ کی حالت سب کے سامنے ہے، اور باقی جو اسٹیک ہولڈرز ہیں جو اب ظاہری طور پر لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ سنجیدہ ایشو پر پرامن جدوجہد کر رہے ہیں، تو وہ بھی متبادل بھی ہیں اور اسٹیک ہولڈرز بھی ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات کرنے پڑیں گے۔ تو اب رانا ثناءاللہ نے جب دریا بچاؤ تحریک کے رہنماؤں سے رابطے کیے، اس میں یہ کہا گیا کہ آئیں کینال ایشو پر اور باقی ایشو پر وزیر اعظم شہباز شریف آپ سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، مشاورت کرنا چاہتے ہیں۔ تو جواب ملا، بہت سنیے گا، غور سے سنیے گا۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اس حوالے سے جو نیریٹو تھا، موقف تھا، کیا تھا۔ جو دریاؤ بچاؤ تحریک کے جو رہنما تھے جن سے رانا ثناءاللہ نے رابطہ کیا، ان کا نیریٹو یہ تھا کہ ایسے فیصلہ نہیں کر سکتے۔ اس تحریک میں جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ کاشتکار ہیں، وہ وکلا ہیں، وہ انجینئرز ہیں، وہ صحافی ہیں، ڈاکٹرز ہیں، عوام ہے، عوام جس کے پاس طاقت ہے، مشاورت کریں گے، پھر آپ کو جواب دیں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو 2 اقدامات اٹھانے پڑیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے فون کر دیا اور ہم بسترا اٹھائیں اور اسلام آباد پہنچ گئے۔ 2 اقدامات کیا ہیں؟ وہ 2 اقدامات یہ ہیں کہ دریاؤ بچاؤ تحریک کے رہنماؤں کا یہ کہنا ہے کہ وفاقی حکومت فی الحال متنازع کینالز کی تعمیر پر کام روک دے، اور دوسری بات یہ ہے کہ مذاکرات صرف اس کینال ایشو کے لمٹ میں نہیں ہوں گے۔ کارپوریٹ فارمنگ، گرین انیشیٹو پاکستان، اس کے تناظر میں دیے گئے لوگوں کی زمینیں وفاقی حکومت تیار ہوگی تو بات ہوگی۔ تو ناظرین، اس 2 ماہ کی تحریک نے بہت سارے کرداروں کے، حکمرانوں کے، ان کے ہمدردوں کے، بغض ماویہ رکھنے والوں کے، سازش کرنے والوں کے نقاب اتار دیے۔ یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی بھی انسان، سیاسی جماعت، اسٹیک ہولڈر سنجیدگی سے، عقل و فہم سے، ٹھنڈے دماغ سے عوامی ایشوز پر سیاست کرے، جدوجہد کرے، ان کا پھل عوام ان کو دے گی۔ اور سندھ میں سب کے سامنے ہے، ہر کوئی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے کہ اگر وہ باوڑوں پر وکلا پچھلے جمعے سے دھرنا دیے بیٹھے ہیں تو وہ عوام کے ہیرو ہیں۔ انجینئرز، ڈاکٹرز اور باقی اسٹیک ہولڈرز جو بھی اس جدوجہد میں ہیں، وہ عوام کے ہیرو ہیں۔ حکمران منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، منت سماجتیں کرتے پھر رہے ہیں، لیکن اس ساری تحریک میں سندھ میں جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے، میں سمجھتا ہوں ایز اے سیاسی کارکن، وہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت نے، اسلام آباد نے، باقی اسٹیک ہولڈرز نے اس نیریٹو کو ہوا میں اڑا دیا کہ سندھ میں متبادل قیادت نہیں ہے یا متبادل نہیں ہے۔ اب متبادل بھی ہے اور وفاقی حکومت نے رابطے بھی کر لیے، اب صلاح مشاورت ہوگی۔ اب اس ایشو پر رابطوں کے بعد جو صورتحال ہوگی وہ یہ ہوگی کہ وفاقی حکومت، باقی وفاقی اسٹیک ہولڈرز، کارپوریٹ فارمنگ ایشو کو دیکھنے والے، کینالز ایشو کو دیکھنے والے، گرین انیشیٹو پاکستان کو دیکھنے والے، ایس آئی ایف سی ایز اے اسٹیک ہولڈر ایک طرف بیٹھیں گے، اور دوسری طرف
सिंध से इस इशू पर जो नुमाइंदे बैठेंगे उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ साथ बाकी वही लोग होंगे, रहनुमा होंगे, स्टेक होल्डर्स होंगे, जिनके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके हमदर्द और बुग़्ज़ माविया रखने वाले कहते थे कि कोई मुतबादिल क़यादत नहीं है। एक बड़ी अचीवमेंट्स सिंध के लोगों की, स्टेक होल्डर्स की, अवाम के नुमाइंदों की, प्रोफेशनल की, ये है कि वफाकी हुकूमत ने उनके दर पर सलाम किया। अगर हमारा ये व्लॉग आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा। आपके साथ मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।